Year 1453। ये वो साल था जब 21 साल एक ऑटोमन सुल्तान उस दौर के सबसे वेल प्रोटेक्टेड और सबसे अहम सिटी को कॉन्कर करता है। यह सिटी कॉन्स्टेंटिनोपल था, जिसे ज्यूल ऑफ द वर्ल्ड, सिटी ऑफ द वर्ल्ड और एप्पल ऑफ द मॉडर्न वर्ल्ड के अलकाबात से नवाजा जाता था। उस शहर का बादशाह कॉन्स्टेंटीन द 11th, जिसके पास भाग निकलने का पूरा मौका था, लेकिन वो इसी शहर में अपनी जान कुर्बान कर देता है, क्योंकि ये शहर न सिर्फ उसकी रियासत का ज़वाल था बल्कि पूरी क्रिश्चियनिटी का ज़वाल था। और वो बदकिस्मत बादशाह था जिसने 1100 साल से कायम क्रिश्चियन रोमन एम्पायर को अपने हाथों से दफन कर दिया। कॉन्स्टेंटिनोपल, जो बैजेंटीन का दारुल हुकूमत था, क्रिश्चियन ताकत का एक रोशन सितारा और मशरिक़ व मगरिब के दरमियान तिजारत का मरकज़ हुआ करता था, मगर 15th सेंचुरी तक ये अपने ज़वाल को आन पहुंचा था। इसी कॉन्स्टेंटिनोपल में दुनिया की सबसे बड़ी एम्पायर यानी रोमन एम्पायर अपनी आखिरी सांस लेती है और एक छोटी सी तुर्किश रियासत इसको फतह कर लेती है। दिस इज स्टोरी ऑफ द राइज ऑफ ऑटोमन एम्पायर एंड यू आर लिसनिंग टू अम्मार फिरदौस। सो लेट अस फर्स्ट डिस्कस द राइज एंड फॉल ऑफ बिजेंटीन एम्पायर। दरअसल बिजेंटीन एम्पायर रोमन एम्पायर का हिस्सा था जो यूरोप, अफ्रीका और मिडिल ईस्ट के ज़्यादातर इलाकों पर हुकूमत करता था। 395 AD में रोमन एम्पायर को बेहतर एडमिनिस्ट्रेशन और डिफेंस पर्पसेस के लिए दो हिस्सों में तकसीम किया जाता है, एक वेस्टर्न रोमन एम्पायर और एक ईस्टर्न रोमन एम्पायर। वेस्टर्न रोमन एम्पायर 476 AD में बैटल ऑफ रवाना में ओडेसर के हाथों शिकस्त खा लेता है और ख़त्म हो जाता है। ईस्टर्न रोमन एम्पायर, जो बाद में बिजेंटीन एम्पायर के नाम से मशहूर हुआ, 1453 यानी फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल तक कायम रहता है। बिजेंटीन एम्पायर सिर्फ एक हुकूमत नहीं बल्कि एक क्रिश्चियनिटी का गढ़, गहवारा और मरकज़ समझा जाता था, और इसकी 4 वजूहात थी। नंबर 1, बिजेंटीन एम्पायर का कैपिटल यानी कॉन्स्टेंटिनोपल एशिया और यूरोप को आपस में मिलाता था। बिजेंटीन के ईस्ट में इस्लामिक सल्जूक सल्तनत थी और मंगोल्स का क्रिश्चियन यूरोप की तरफ चढ़ाई और जंगजुई का खतरा भी इसी रास्ते से हुआ करता था। इन्हीं वजूहात की वजह से बिजेंटीन एम्पायर को क्रिश्चियनिटी के दिफा के लिए फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस समझा जाता था, क्योंकि इस दौर में जो भी एम्पायर किसी दूसरे एम्पायर को फतह कर लेती थी तो उनका मेनली मकसद उनके दीन की तशहीर और फैलाव हुआ करता था। सेकेंडली, 380 CE में क्रिश्चियनिटी को बिजेंटीन एम्पायर का ऑफिशियल रिलीजन बना दिया जाता है। बिजेंटीन एम्पायर के ईस्ट की तरफ कोई क्रिश्चियन एम्पायर या रियासत नहीं होती थी, तो बिजेंटीन एम्पायर क्रिश्चियनिटी को ईस्टर्न यूरोप, एशिया, रशिया और चाइना में फैलाने के लिए क्रिश्चियन मिशनरीज तैयार करता था, यानी आम इस्तिलाह में क्रिश्चियन तबलीगी जमात के वफूद को उन इलाकों में भेजा करते थे। थर्डली, बिजेंटीन एम्पायर और स्पेशली इनका कैपिटल कॉन्स्टेंटिनोपल एक इम्पॉर्टेंट ट्रेड हब था, क्योंकि ये एशिया को यूरोप के साथ जोड़ता था, और जस्ट बिकॉज ऑफ इट्स लैंडस्केप जो कॉन्स्टेंटिनोपल को कंट्रोल करता था, वो ट्रेड की मोनोपोली कायम रखता था। इन्हीं वजूहात की बिना पर बिजेंटीन का रूलर क्रिश्चियन वर्ल्ड का दूसरा सबसे अहम रहनुमा समझा जाता था। रोम में मौजूद पोप के बाद ऑटोमन एम्पायर, जो एक छोटे से कस्बे से निकलती है और इतनी बड़ी एम्पायर को शिकस्त देती है, ये तारीख़ इंसान का बहुत बड़ा वाक़या था। ये पूरा एक दौर के साथ मुंसलिक पावर, प्रेस्टीज, सिविलाइजेशन और क्रिश्चियनिटी का ज़वाल था, और इस्लामिक एम्पायर का यूरोप की सरजमीन पर न सिर्फ फतूहात बल्कि एक गोल्डन एम्पायर के क़याम का आगाज़ था। बिजेंटीन एम्पायर, जो कि 1453 में फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल के बाद डिसइंटीग्रेट हो जाती है, इसका दरअसल ज़वाल पहले ही शुरू हो गया था, और इस पर आखिरी ज़रब सुल्तान महमद II ऑफ ऑटोमन एम्पायर लगाते हैं। Either I conquer you or you conquer me. 1071 में बैटल ऑफ मंजिकर लड़ी जाती है बिटवीन द मुस्लिम सल्जूक सल्तनत एंड बिजेंटीन एम्पायर। इस जंग के नतीजे में बिजेंटीन एम्पायर के हाथ से अनातोलिया और आर्मीनिया निकल जाते हैं। इसके बाद ही बल्गेरियन एम्पायर और सर्बियन एम्पायर भी वक्त के साथ साथ ताकतवर हो रहे थे, और बिजेंटीन एम्पायर के मुंसलिक इलाकों में बिजेंटीन एम्पायर की अथॉरिटी को रेगुलरली चैलेंज कर रहे थे। इन सारे डेवलपमेंट्स के दौरान अनातोलिया यानी तुर्की का वो हिस्सा जो एशिया में आता है, इसके एक छोटे से कस्बे में एक नई एम्पायर की फाउंडेशन बन रही थी, जिसने न सिर्फ बिजेंटीन एम्पायर को शिकस्त देना था बल्कि अगले 600 सालों तक मिडिल ईस्ट, ईस्टर्न यूरोप, नॉर्थ अफ्रीका में हुक्मरानी करनी थी। ऑटोमन एम्पायर के उरूज को समझने के लिए सल्जूक डायनेस्टी
جو کہ ottoman امپائر سے پہلے موجود تھی وہ سمجھنا بہت ضروری ہے۔ جب ہم 11ویں اور 12ویں صدی کی بات کرتے ہیں تو تب مسلم ڈومیننٹ امپائر سلجوقی ہی تھے، جو کہ ترک اور پرشین لینیج کے مسلمان تھے۔ سلجوق سلطنت کا زوال 12ویں صدی کے آخری حصے میں شروع ہو جاتا ہے، جب سلطان ملک شاہ فرسٹ کی سن 1092 میں انتقال کے بعد اندرونی اختلافات اور بادشاہت کا جھگڑا شروع ہو گیا۔ اس کے علاوہ کروسیڈرز اور منگولز کے حملے نے بھی سلجوق کو کمزور کر دیا تھا۔ سن 1243 میں سلجوق سلطنت آف روم کو بیٹل آف قوس داغ میں منگولز کے ہاتھوں شکست ہو جاتی ہے اور ان کا انفلوئنس آہستہ آہستہ مٹنے لگ جاتا ہے۔ ان کے بعد اناطولیہ میں ایک چھوٹی سی ترکش پرنسپیلٹی ottoman بیلک جو عثمان the فرسٹ کے زیر قیادت تھی، دھیرے دھیرے اپنی طاقت بڑھانے لگتی ہے۔ سلجوقوں کے کمزور ہونے کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ottomans نے اناطولیہ اور بالکنز کے علاقوں میں اپنا قبضہ بنا لیا اور سلجوقوں کے مخالف ایک اور زیادہ طاقتور اور زیادہ انفلوئنشل اسلامک سلطنت بنا لی۔ عثمان I اپنی قیادت میں ان 24 ٹرکش ٹرائبس یا سٹی اسٹیٹس کو اکٹھا کر کے ایک اسلامک ریاست تو بنا لیتے ہیں، لیکن ان کا خواب اس سے بہت بڑا تھا۔ عثمان I only had one dream, the dream to conquer Constantinople. لیکن وہ یہ خواب پورا نہیں کر پاتے۔ عثمان I کے بعد ottomans کی 23 ملٹری کمپینز کانسٹینٹینوپل کو فتح کرنے میں ناکام ہو جاتی ہیں، مگر بیزنٹین امپائر جو کہ کافی حد تک کمزور ہو گئی تھی، کیسے کانسٹینٹینوپل کے دفاع میں اتنی کامیاب تھی؟ The answer lies in the construction of the city of Constantinople. Constantinople اس دور میں سب سے زیادہ ویل پروٹیکٹڈ اور ویل سیکیورڈ سٹی کہلاتا تھا اپنی دیواروں کی کنسٹرکشن کی وجہ سے۔ کانسٹینٹینوپل کی دیواریں ایک بے مثال حفاظتی نظام پر مشتمل تھی۔ سب سے پہلے اندر والی دیوار تھی جو اونچی اور مضبوط تھی، پھر ایک چھوٹی دیوار کے ساتھ ایک کھلا راستہ جسے ٹیرس کہا جاتا تھا اور جہاں فوجی دستے موجود ہوتے تھے جو گشت کیا کرتے تھے۔ اس کے بعد ایک کھائی جسے انگریزی میں موٹ کہا جاتا ہے، اسے دشمن کو روکنے کے لیے پانی سے بھر دیا جاتا تھا، اور اس کھائی کے سامنے ایک دوسری والی بڑی دیوار باہر کی طرف تھی جو دشمن کے لیے اور زیادہ رکاوٹ پیدا کر دیتی تھی۔ یہ پورا نظام ایک ایسی حفاظتی بنا دیتا تھا جسے فتح کرنا لگ بھگ ناممکن ہو گیا تھا، لیکن یہ سب کچھ بدلنے والا تھا۔ 1451 میں محمد II صرف 19 سالہ عمر میں ottoman امپائر کے سلطان بن جاتے ہیں۔ محمد II بھی عثمان I کی طرح کانسٹینٹینوپل کو فتح کرنے کے لیے پرعزم تھے۔ محمد II ایک ذہین، انوویٹو اور ہیڈ اسٹرانگ قسم کے سلطان تھے۔ محمد II کی دو ایسی ملٹری ٹیکٹکس استعمال کرتے ہیں جو اس دور میں کسی اور ملٹری جنرل نے استعمال نہ کی تھی، اور آخری یہی ملٹری اسٹریٹجیز کانسٹینٹینوپل کی ان دیواروں کو گرا دیتی ہیں۔ محمد II نے میٹیکولسلی کانسٹینٹینوپل کی سیج پلان کی، جس میں اس نے اپنی فوجی طاقت اور نئے دور کی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا۔ انہوں نے زبردست قسم کے کیننز کا بھی استعمال کیا تھا، جس میں بسیلیکا نام کا ایک مشہور کینن بھی شامل تھا جو 27 فٹ لمبا اور شہر کی دیواروں پر پتھر کے گولے برسانے کی صلاحیت رکھتا تھا۔ ان کیننز کو ہنگیرین انجینئر اوربان نے ڈیزائن کیا تھا۔ میڈیول زمانے کی بنائی ہوئی ان دیواروں کا پہلی بار کسی ماڈرن کیننز کا سامنا ہو رہا تھا۔ نہ صرف کیننز ان دیواروں کو توڑ دیتی ہیں بلکہ کانسٹینٹینوپل میں عوام اور امپیرر کے کوڈ میں خوف پھیلا دیتی ہیں۔ محمد کی ایک اور زبردست اسٹریٹجی یہ بھی تھی کہ اس نے اپنی نیول شپس کو بوسفورس سی کے سمندر سے نکال کر زمین کے رستے کھینچ کر گولڈن ہورن میں لے آیا۔ گولڈن ہورن بیسکلی سمندر سائٹ سے شہر میں داخل ہونے کی جگہ کا نام تھا۔ سیدھا گولڈن ہورن میں داخل ہونا مشکل تھا کیونکہ اس کے بندرگاہ کے رستے کو ایک بڑی زنجیر سے باندھ دیا گیا تھا جو کسی بھی شپ کو اندر جانے سے روکتی تھی۔ سیزن وائکنگز میں بھی ایک ایسا ہی سین شوٹ کیا گیا ہے، شاید یہ سین محمد سے انسپائر ہو کے ہی کیا گیا ہو۔ Finally, on May 29, 1453, after a 53-day siege, the Ottomans ان دیواروں کو توڑ کر شہر میں داخل ہو جاتے ہیں اور کانسٹینٹینوپل بالآخر Ottomans فتح کر لیتے ہیں under the leadership of سلطان محمد II۔